बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं अल्लाह पाक के फजल व करम के साथ अपने तमाम भाइयों बहनों और दोस्तों के लिए एक ऐसा अमल लेकर हाजिर हुआ हूँ कि जिसको अगर 100 साल का बूढ़ा भी पढ़ ले, बूढ़ी औरत भी पढ़ ले तो वो भी जवान हो जाए, उसकी भी हर बीमारी खत्म हो जाए, उसको हर बीमारी से निजात मिल जाए और अल्लाह पाक शिफा अता फरमा देंगे। खुदा के लिए आज का ये अमल आप लोगों ने पढ़कर अपने दोनों हाथ पूरे जिस्म के ऊपर फेर लेने हैं। इंशाअल्लाह जिस्म के अंदर बाहर, अंदरूनी बैरूनी जैसे भी कोई बीमारी होगी, तकलीफ होगी, जिसने आपकी जिंदगी में बहुत सी परेशानियों को, बहुत सी मुसीबतों को घेर रखा होगा, वो सारी की सारी खत्म हो जाएंगी, आपकी तकलीफ खत्म हो जाएगी। अल्लाह पाक आपको शिफा अता फरमा देंगे। मेरी सबसे पहले अपने मालिक, अपने खालिक, अपने अल्लाह से दुआ है कि मेरे परवरदिगार, जो आंखें आज की ये वीडियो देख रही हैं, मेरे तमाम भाइयों बहनों और दोस्तों को सेहत वाली जिंदगी अता फरमा, सबको शिफा अता फरमा। जो लोग दूर दराज तक डॉक्टरों के पास जाते हैं, बड़े बड़े पैसे लगाते हैं, बड़े बड़े इलाज करवाते हैं, लेकिन शिफा नहीं मिलती, ऐ मेरे अल्लाह आज के इस अमल की बरकत से, आज के इस अमल की ताकत से सबकी बीमारियों को दूर फरमा देना और सबको शिफा अता फरमा देना। खासकर जिन घरों में बूढ़े माँ बाप हैं, जो बीमारी की वजह से उठ नहीं सकते, चल फिर नहीं सकते, खा पी नहीं सकते, ऐ मेरे अल्लाह इस अमल की बरकत से उनको ऐसी सेहत अता फरमा दे कि वो चलने फिरने के काबिल हो जाएं। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज का ये अमल बहुत ही ज्यादा खास है, इसको आपने जरूर कर लेना है। अगर आप लोग बड़े बड़े डॉक्टरों के पास गए हैं, हकीमों के पास गए हैं, बड़े बड़े पैसे लगाए हैं, लेकिन कुछ भी फायदा हासिल नहीं हुआ, तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आज ये अमल करके भी देख लो। मेरी बात मानकर देख लो, आपका कोई पैसा नहीं लगेगा, ना ही आप घर से बाहर निकलोगे, ना ही आपको गाड़ी करवानी पड़ेगी कि अपने मरीज को लेकर किसी डॉक्टर के पास जाएं। अपने घर में बैठकर ही इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से अल्लाह पाक आपको शिफा अता फरमा देंगे और आपकी परेशानी दूर हो जाएगी। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने नकल किया है। वो फरमाते हैं, जो शख्स किसी भी ला इलाज मर्ज में मुब्तला हो, वो सूरह फातिहा रोजाना 7 मरतबा पढ़कर पानी पर दम करके पी ले, साथ दुआ मांगे और कहे, ए अल्लाह तेरे महबूब का फरमान है कि इसमें मौत के अलावा हर बीमारी की शिफा है, तो मुझे अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक शिफा अता फरमा। तो हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ऐसा मुमकिन ही नहीं कि वो बीमारी ठीक ना हो। दोस्तों, ये जिनका फरमान मैंने आपको पढ़कर सुनाया, इस पर यकीन रखकर, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल की बात पर यकीन रखकर अगर आप ये अमल कर लें तो अल्लाह पाक शिफा अता फरमा देंगे। आज मैं आपको सूरह फातिहा का एक ऐसा अमल बताऊंगा जो शायद आज से पहले आपने इसको किया हो। इसको जो कर गया, इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह के फजल से हर बीमारी से शिफा पा गया। आजकल मैदे के मसले बहुत ज्यादा हैं, जिगर के मसले बहुत ज्यादा हैं, गुर्दों के मसले बहुत ज्यादा हैं, हार्ट के मसले बहुत ज्यादा हैं, शुगर के मसले, ब्लड प्रेशर हो गया, थकावट हो गई, जहनी दबाव, डिप्रेशन, एंग्जाइटी, इस तरह के बहुत से मसाइल हैं जिसका हर बंदे को अपनी जिंदगी में सामना करना पड़ रहा है। देखने में तो छोटी छोटी उम्र के लोग हैं, 20-20, 25-25 साल, जिनकी हालत ऐसी हो चुकी है कि वो खुद को 50 साल का, 60 साल का महसूस करते हैं। यानी इतनी कम उम्र में वो खुद को बूढ़ा महसूस करना शुरू हो चुके हैं। ये हालात हो चुके हैं। जिंदगी में जितनी भी गलत काम हुए, गलती कोताहियां हुई, जो कुछ भी हुआ, उसकी पक्की सच्ची तौबा करके अपने दिल से सबको मुआफ करके आपने आज का ये अमल करना है। यकीन मानो, आप खुद कहेंगे कि ये मौजज़ा है,
یہ معجزے سے کم نہیں ہے جو میں نے عمل آپ کو بتایا ہے۔ اس عمل کو کرنے کے لیے آپ لوگوں نے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ وہ کیسے پڑھنی ہے اس کا طریقہ جان لیں۔ سورہ فاتحہ ایک ایسی سورہ مبارکہ ہے کہ جو بہت بڑا منتر ہے، جو بہت بڑا معجزہ ہے، اگر اس کو پورے یقین کے ساتھ کر لیا جائے۔ دوستو، آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ جب سر میں درد ہو رہی ہوتی ہے تو ہم پیناڈول کی گولی لے لیتے ہیں اور ہمیں کچھ ہی دیر میں سر درد سے نجات مل جاتی ہے، لیکن اگر ہم وہیں پر سورہ فاتحہ پڑھ لیں اور اپنے اوپر پھونک مار دیں تو ہمیں شفا نہیں ملتی، ہمارا سر درد ویسے کا ویسے ہی رہتا ہے۔ ایسا کیوں ہے؟ ایسا اس وجہ سے ہے کہ ہمارا یقین جو ہے وہ پیناڈول کی گولی کے اوپر ہوتا ہے کہ وہ ہم کھائیں گے اور ہمیں شفا مل جائے گی۔ ہمارا یقین سورہ فاتحہ کے اوپر نہیں ہوتا۔ جس طرح پیناڈول کی گولی پر یقین رکھ کر اس کو کھاتے ہیں، اسی طرح یقین رکھ کر آپ نے آج سورہ فاتحہ کا یہ عمل کرنا ہے۔ یقین مانو، کینسر کا مسئلہ ہو، دنیا کی کوئی بھی لا علاج بیماری ہو، اس سے آپ کو شفا مل جائے گی۔ ایک مرتبہ ہی کر کے دیکھ لیں، آپ خود بھی محسوس کریں گے۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی پیشنٹ ہے، وہ بھی خود کو محسوس کرنا شروع کر دے گا کہ میں بالکل ٹھیک ہو گیا ہوں۔ عمل کا طریقہ سن لیں بڑی توجہ کے ساتھ، بڑے غور کے ساتھ کہ عمل کس طرح کرنا ہے اور اس عمل میں کیا پڑھنا ہے۔ سورہ فاتحہ سب کو آتی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ سورہ فاتحہ سب کو آتی ہے۔ اس کو پڑھنے کا طریقہ اس طرح سے ہے، میں آپ کو سکرین پر دکھا رہا ہوں۔ آپ دیکھ رہے ہیں پہلے لکھا ہوا ہے 11، اس کے بعد پھر لکھا ہوا ہے 111، پھر لکھا ہوا ہے 11۔ آپ لوگ خود بھی یہ عمل کر لیں یا گھر کے 2-3 افراد مل کر بھی یہ عمل کر لیں۔ اس عمل کو کرنا اس طریقے سے ہے کہ سب سے پہلے 11 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ 11 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد اپنے دونوں ہاتھوں کے اوپر پھونک مار کر پورے جسم کے اوپر وہ ہاتھ پھیر لینے ہیں۔ جہاں جہاں آپ کو درد ہوتا ہے یا جہاں درد نہیں بھی ہوتا، پورے جسم کے اوپر ہاتھ پھیر لینے ہیں۔ اس کے بعد پھر 111 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے اور دونوں ہاتھوں پر پھونک مار کر اپنے پورے جسم کے اوپر پھیر لینے ہیں، یعنی سر کے بالوں سے لے کر پاؤں تک آپ نے اپنے دونوں ہاتھ اچھی طرح سے پھیر لینے ہیں۔ آخر میں پھر 11 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر آپ نے اپنی پوری باڈی پر، پورے جسم کے اوپر ہاتھ پھیر لینے ہیں۔ اگر آپ کسی بیماری میں مبتلا ہیں، آپ اپنے جسم کے اوپر ہاتھ پھیر لیں۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی ایسا مریض ہے تو اس کے لیے آپ لوگ سورہ فاتحہ 11، پھر 111 اور پھر 11 اس طریقے سے پڑھ کر اس کے پورے جسم کے اوپر آپ نے ہاتھ پھیر دینے ہیں۔ اللہ پاک سب کی بیماریوں کو ختم کر کے شفا عطا فرما دے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔